पिछले दिनों हमने एक टॉपिक शुरू किया और इसमें चंद हफ्ते हम गुजारेंगे हाउ वी कैन प्लीज गॉड। खुदावंद ने मुमकिन किया, चंद बातें हम इसमें से सीखेंगे। वैसे तो ये इटर्नल टॉपिक है, अगर सिर्फ इसी को पकड़ के हम चलते रहें तो देयर आर सो मैनी थिंग्स वी कैन टॉक अबाउट दिस। लेकिन मैं बाइबल मुकद्दस में से जब तिलावत कर रहा था तो खुदावंद ने ख़ास एक बात मुझे सिखाई और फिर उसकी सच्चाइयाँ जब खुलना शुरू हुई तो मैं उस पर ठहर गया। कई दिनों तक उसके लिए सोचता रहा, तैयारी करता रहा। और वो साम 147 आपके सामने जो वर्स अभी पढ़ी गई उस पर हमारा फोकस होगा। और वो क्या था कि बाइबल में लिखा है, घोड़ों के जोर में उसकी खुशनुदी नहीं, ना आदमी की टांगों से उसे कोई खुशी है। घोड़ों के जोर में उसकी कुछ खुशनुदी नहीं। आपके पास ताकतवर घोड़े हों, आजकल तो घोड़े नहीं, आज तो ताकतवर गाड़ियां हैं, हॉर्स पावर है। वी डोंट हैव हॉर्सेस बट वी हैव हॉर्सेस पावर। आपकी गाड़ियां ताकतवर हैं और आप कितनी ताकतवर गाड़ी रखते हैं, कितना ब्रांड, बहुत बड़ा ब्रांड आपके पास है। तो खुदावंद जब उनको देखता है तो उसकी खुशी सिर्फ इस बात में नहीं होती कि क्या मालो दौलत है, क्या चीज़ें आपके पास हैं, कितना बैंक बैलेंस है। ना रथों से, आप पुराने दौर में जिसके पास लोहे के रथ होते थे, चैरियट्स, आयरन चैरियट्स, उस बादशाह को बड़ा ताकतवर समझा जाता था। उससे जंग करना आसान काम नहीं होता था। लोग कहते थे वो दे हैव 2000 chariots so we cannot fight with them। तो खुदा कहता है खुदा इनसे भी खुश नहीं है, ना आदमी की टांगों से, ना वॉरियर, जो टांगे हैं ये जोर को जाहिर करती हैं, योर पावर। खुदावंद को इससे खुशी नहीं है कि आप कितने जोरावर हैं, कितने ताकतवर हैं अपने बिजनेस में, आपके पास क्या कुछ है, मालो दौलत, फाइनेंशियली, फिजिकली, हाउ मच यू आर स्ट्रांग। ना खुदा उसको देख के खुश होता है। यस, खुदा अपने लोगों को देख के जरूर खुश होता है, लेकिन कोई लोग कहें ना मैं बड़ा ताकतवर हूं, मेरे पास ये है, खुदावंद को इस बात में खुशी नहीं है। खुदावंद उनसे खुश है जो उससे डरते हैं। वी वर टॉकिंग अबाउट प्लीजिंग गॉड। लास्ट संडे हमने इस टॉपिक को शुरू किया कि हम खुदा को किस तरह से खुश कर सकते हैं। मैं इस बात के ऊपर गौर कर रहा था कि आज जितने पॉलिटिशियंस हैं वो लोगों को खुश करना चाहते हैं, खुश करके उनसे वोट लेना चाहते हैं। अगर वो उनको खुश करेंगे, उनकी मुताबिक चलेंगे, व्हाट पीपल विल डू, अगर उनको वोट देंगे। पॉलिटिशियंस इसलिए लोगों को खुश करते हैं, उनकी मर्जी के मुताबिक लॉज बनाते हैं। बहुत सारे, हम जिस मुल्क में रहते हैं, ऐसे कवानीन पास हुए लोगों को खुश करने के लिए, एमपीस को, एमएनएस को, बिजनेसमैन को खुश करने के लिए कवानीन बनाए गए। लोग इंसान की खुशी चाहते हैं और बड़े पॉलिटिशियन इंसान की खुशी चाहते हैं ताकि वो कामयाब रहें। लेकिन बाइबल मुकद्दस ये बताती है, ना उमरा पर भरोसा कर, ना आदमजाद पर, क्योंकि उसका दम निकल जाता है और उसी दिन उसके मंसूबे फना हो जाते हैं। ये वो लोग हैं जो एक दूसरे को खुश करने की कोशिश करते हैं। एज ए ह्यूमन वी प्लीज वन अनदर, खुशामद करते हैं एक दूसरे की ताकि हमें बेनिफिट्स मिल सकें। मियाँ बीवी एक दूसरे को खुश करने की कोशिश करते हैं, विच इज वेरी गुड, वेरी नाइस। ये हेल्दी रिलेशनशिप की निशानी है कि एक दुल्हा और एक दुल्हन एक दूसरे को खुश करने की कोशिश करें। और यही सिचुएशन कलीसिया में है। दुल्हे ने कलीसिया को खुश किया अपनी जान देकर। अब दुल्हन क्या करती है? क्या दुल्हन जो मसीह का बदन है वो उसको खुश कर रही है या नहीं कर रही? दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इट्स नॉट जस्ट वन वे लव। अगर आप खुशी देखना चाहते हैं तो दो तरफा खुशी होती है, उसमें बरकत है। जहां पर भी डबल
दोनों तरफ से रिएक्शन होगा वहां पर बरकत होगी। जहां पर सिर्फ हस्बैंड बीवी को प्यार कर रहा है, बीवी केयरलेस है, वो केयर नहीं करती, वो अपने दोस्तों में खुश है, वो अपनी मसरूफियत में खुश है, वहां पर बरकत कभी नहीं आएगी। वहां पर टेंशन रहेगी, लड़ाई रहेगी। लेकिन जहां पर भी बीवी भी एक दूसरे से बढ़कर मोहब्बत का जज्बा होता है, वहां पर बरकत आती है, वहां पर खुशी होती है। मैं जब इस टॉपिक को पढ़ रहा था, पिछले संडे हमने इस बात को देखा कि कौन खुदा को खुश कर सकता है, और उसमें एक बात हमने सीखी थी, जिस्मानी खुदा को खुश नहीं कर सकते। रोमन्स चैप्टर 8 वर्स 8 जो जिस्मानी है, हमने डिटेल से देखा। अगर आप इससे कनेक्ट करना चाहें आज के सरमन को, आप ज़रूर पिछले संडे का मैसेज सुनिए और फिर आप आज के संडे को भी एंजॉय करेंगे, क्योंकि अगले 2-3 संडेज में ये सारी चीज़ें और रिवील होंगी। एंड देन यू विल मोर एंजॉय कि हम खुदा को खुश कैसे कर सकते हैं। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, जॉन चैप्टर 15 वर्स 11, इट इज रिटन, मैंने ये बातें इसलिए तुमसे कहीं कि मेरी खुशी तुम में हो और तुम्हारी खुशी पूरी हो जाए। अगर आप इस पूरे चैप्टर को पढ़ें, जो कि बड़ा गोल्डन वर्सेस हैं, जिसमें खुदावंद यीशु ने कहा, अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूं और तुम डालियां हो। बहुत ही खूबसूरत पैसेज है, और इसी पैसेज में खुदावंद ने एक बहुत बड़ी बात दरियाफ्त की, रिवील की, और वो क्या थी कि खुदा हमारी खुशी को पूरा करना चाहता है। खुदा क्या चाहता है? हमारी खुशी पूरी हो जाए। God wanted to give us best in our life. अगर हम खुदा के रस्तों पर चलते हैं तो उसके प्लान्स हमारे लिए बेस्ट हैं। हमारे वो टूटे फूटे प्लान्स होते हैं। हमारी सोच तो सर्टन जगह पे जाके रुक जाती है, पर खुदा के प्लान्स बहुत बड़े प्लान्स होते हैं। जो लोग उसके प्लान्स को अपनी जिंदगी में रखते हैं वो हमेशा कामयाब रहते हैं। बाइबल में लिखा है, मैंने ये तुमको बातें इसलिए लिखी कि मेरी खुशी तुम में हो। मैं चाहता हूं कि तुम खुश रहो। जब वो खुश होगा तो उसकी खुशी हम में पूरी हो जाएगी। और हमने उसमें देखा कौन से तरीकाकार हैं, वेज जो खुदावंद को खुश करते हैं। हमने देखा कि बाइबल में लिखा है, बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है। तो जो लोग मसीह कहलाते हैं, उनकी जिंदगी के अंदर एक इंग्रेडिएंट्स जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स, यू हैव टू हैव अ फेथ इन योर लाइफ। If you wanted to please God through your life, you need to show something, and something is faith. मैं फेथ, इतने बड़े फेथ की बात नहीं कर रहा। राई के दाने भी बराबर भी फेथ होगा तो आप खुदा को पसंद आएंगे। मुझे नहीं पता दाऊद का कितना बड़ा फेथ था, लेकिन जब वो जाती जूलियत के सामने गया तो वो खड़ा हो गया और वो कहता है कि आज मेरा खुदा तुझे मेरे हाथों में कर देगा। तो ये ईमान है। बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है, क्योंकि यहां पे लिखा है कि खुदा के पास आने वाले को ईमान लाना चाहिए कि वो मौजूद है और अपने तालिबों को बदला देता है। हिब्रू चैप्टर 11 वर्स 6, अपने तालिबों को बदला देता है। अगर आप उसके तलबगार हैं, इफ यू हैव अ डिजायर फॉर हिम, you will be rewarded. Always remember, you will receive reward. खुदा अपने तलबगारों को रिवॉर्ड करता है। ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ ईमान दे के छोड़ देगा, नो, वो रिवॉर्ड करेगा आपको। और दूसरी बात हमने सीखी इस पैसेज में कि कौन सी बातें हैं जो खुदा को खुश करती हैं। बीइंग अ स्पिरिचुअल माइंडेड, रूहानी होना खुदा को खुश करता है। अगर आपकी जिंदगी में के अंदर रूह के फल हैं, यू आर स्पिरिचुअल, गॉड इज प्लीज्ड टू सी यू। बाइबल में लिखा है, क्योंकि जो जिस्मानी हैं
وہ جسمانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں، لیکن جو روحانی ہیں وہ روحانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں. Even your thoughts, when you are sitting, you will always think about positive. You think about godly thing. Your thinking will change if you wanted to please God. آپ کی سوچیں بدل جائیں گی، آپ شرافت کی باتیں سوچیں گے. کئی لوگ لڑائی کے منصوبے باندھتے ہیں بستر پر، کئی لوگ بیٹھتے ہیں انہوں نے میں کین جواب دینا ہے، اب یہ جب آئے گا میرے سامنے تو میں کیا کروں گا. اپنے کام پر ہو سکتا ہے کچھ لوگ آپ کو ناپسند کرتے ہوں اور آپ سوچتے ہوں کیا کرنا ہے. بینگ اے اسپرچل مائنڈڈ پرسن، خدا کو خوش کرنے کے لیے آپ روحانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں. آپ معاف کریں گے. لکھا ہے جسمانی نیت موت ہے مگر روحانی نیت زندگی. اور لکھا ہے اور جس میں مسیح کا روح نہیں وہ اس کا نہیں ہے. سو بینگ اے اسپرچل یو کین پلیز گاڈ. روحانیت بتانے سے لوگوں کو پتہ نہیں لگے گا ہاؤ مچ یو آر اسپرچل. چاہے آپ جتنا مرضی بتائیں، آپ کو پوری بائبل زبانی یاد ہو، آپ کی روحانیت کہاں سے ظاہر ہوتی ہے؟ یور واک، یور ٹاک، یور بیہیویئر، یور ایٹیٹیوڈ. واٹ یو آر ڈوئنگ پیپل سی یو. یہ جو بائبل پڑھتا ہے اس کے اندر کتنی ہے؟ یہ جو انفارمیشن مجھے دے رہا ہے اس کے اندر ٹرانسفارمیشن کتنی ہے؟ کتنی ٹرانسفارمیشن اس کے اندر آئی ہے؟ میں نے پہلے بھی بتایا کہ ایک شخص کسی کو بائبل دے رہا تھا اور اس نے کسی غیر مسیحی کو، اور اس نے کہا کہ یہ آپ کی زندگی میں بڑے معجزے کرے گی، بڑی برکت لائے گی. اس نے کہا آئی ڈونٹ نیڈ دس. اس نے کہا نو ٹرائی کرو. اس نے کہا نہیں. تم کتنے سالوں سے مسیحی ہو؟ اس نے کہا تو میں تو پیدا ہی مسیحیت میں ہوا. کہتا ہے اگر یہ تجھے نہیں بدل سکی تو مجھے کیا بدلے گی؟ جس بائبل کو تو پریچ کر رہا ہے میرے آگے، اگر یہ تیری زندگی میں اسپرچل لائف پروڈیوس نہیں کر سکی تو میں تو ایک غیر مسیحی ہوں، مجھے کیا یہ اثر کرے گی؟ آئی ڈونٹ نیڈ دس بائبل. If you wanted to be a living testimony in your area, you have to be spiritual in your life. ایسی جگہوں پر جہاں پر آپ کی مرضی کے خلاف، خدا کی مرضی کے خلاف باتیں ہو رہی ہیں، آپ کہہ سکتے ہیں سوری میں یہ کام نہیں کرتا. کیونکہ جب ہم آدمیوں کو خوش کرنے والے ہوتے تو پھر ہم خدا کو خوش کرنے والے نہ بنتے. تو اسپرچل، پہلی بات فیتھ ہونا چاہیے. دوسری بات ہم نے سیکھی کہ ہمارا ذہن اسپرچل ہونا چاہیے. بینگ اے اسپرچل، آپ خدا کو خوش کر سکتے ہیں. اور وہ لوگ جو بائبل میں لکھا ہے کہ جب زمین پر کوئی ایک شخص قبول کرتا ہے تو آسمان پر لکھا ہے لوک چیپٹر 15 ورس 7 میں کہ جب کوئی بائبل میں لکھا ہے کہ کوئی کھوئی ہوئی بھیڑ جب واپس آتی ہے تو خدا خوشی مناتا ہے. آسمان پر ہزاروں لاکھوں فرشتے خوشی مناتے ہیں. تو خدا کو خوش کرنے کے لیے ہمیں اپنے رستوں سے واپس مڑنا پڑے گا، یو ٹرن مارنا پڑے گا if you wanted to please God. اب نارمل بات دیکھیں، اگر آپ کے بچے نافرمان ہو گئے اور اگر وہ گھر آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں I'm sorry dad, I'm sorry mom, میں آئندہ سے یہ کام نہیں کروں گا، تو آپ کتنا خوش ہوں گے کہ یس، آپ اسے گلے لگائیں گے، آپ اس کو پیار کریں گے. Why? Because he came back. اور تیسری بات جس میں خدا خوش ہوتا ہے فیئر آف گاڈ. لکھا ہے کہ خدا کن سے خوش ہے؟ جو اس سے ڈرتے ہیں. اس میں بھی ہم نے ڈیٹیل سے باتیں سیکھی کہ کس طرح کا فیئر ہونا چاہیے، خدا کس طرح کے فیئر کو پسند کرتا ہے اور خدا ہماری زندگی سے کیسا چاہتا ہے. فیئر وہ نہیں جو ساری دنیا، کیونکہ بائبل میں لکھا ہے بدروحیں بھی تھر تھراتی اور کانپتی ہیں، ان کے اندر بھی خدا کا خوف ہے. تو اس کا مطلب ہے آپ کسی بھی مذہب کے شخص کو پکڑ لیں، اسے پوچھیں کہ کیا آپ خدا کو مانتے ہیں، خدا سے ڈرتے ہیں؟ وہ کہے گا جی ہاں میں بالکل ڈرتا ہوں. آپ دیکھیے ایک بت پرست شخص بھی اور زندہ خدا کے مالک بھی، وہ یہ کہیں گے کہ یس ہم خدا سے ڈرتے ہیں. لیکن خدا کس ڈر کو پسند کرتا ہے؟ جس کے اندر ریورنس ہوتی ہے، جس کے اندر پیار ہوتا ہے، خدا کی محبت.
बाइबल मुकद्दस में अगली जो बात आज हम सीखेंगे और वो है कि प्लीजिंग गॉड शुड बी आवर पर्पस. दैट इज़ द टॉपिक. आज की हमारा जो सरमन का जो टॉपिक होगा कि खुदा को खुश करना हमारी ज़िंदगी का मकसद होना चाहिए. हमारा मकसद क्या होना चाहिए? कई दफ़ा हम अपनी ज़िंदगी के मकसद को देखते हैं तो कहते हैं कामयाब, इतने एज में मेरे पास इतने पैसे हों, मेरे पास घर हो, गाड़ी हो, जब मैं रिटायर हूँ इतना बैंक बैलेंस हो. नो, दैट्स ऑल वर्ल्डली टारगेट्स. पर आपकी ज़िंदगी के अंदर व्हाट इज़ द पर्पस इन गॉड्स पर्पस इन योर लाइफ? प्लीजिंग गॉड. क्या जिस मकसद के लिए खुदा ने आपको पैदा किया है आप उस मकसद को पूरा कर रहे हैं? मेरे बेटे, मेरी बेटी, मेरी बहन, मेरे भाई, मेरे बुजुर्ग, क्या आज हम उस मकसद को पूरा कर रहे हैं? अगर नहीं कर रहे तो वेरी इंपॉर्टेंट कि हम अपना रिव्यू करें. बाइबल मुकद्दस में लिखा है, और मेरा रास्तबाज बंदा ईमान से जीता रहेगा, और अगर वो हटेगा तो मेरा दिल उससे खुश ना होगा. लेकिन हम हटने वाले नहीं, हलाक हों, बल्कि ईमान रखने वाले हैं कि अपनी जान बचाएं. जो खुदा को खुश करने वाले हैं वो कभी नहीं हटेंगे अपनी राह से, वो खुदा को खुश करेंगे. यहां पर लिखा है, बेयरिंग फ्रूट इन गुड वर्क्स एंड इंक्रीजिंग इन योर नॉलेज कैन प्लीज गॉड. जब आप फल पैदा करते हैं खुदावंद को खुशी होती है कि हमारे जैसे एक माली को दरख्त देखकर जिसके ऊपर वो काम करता है, वो आप फल देखता है कि फल लगना शुरू हो गए, फूल देखता है तो वो खुश होता है. अगर आपके घर में गार्डन होंगे, अगर आपने वेजिटेबल्स लगाई, दरख्त लगाए, आप उसको हरा भरा देख के खुश होते हैं. लेकिन जब आप मेहनत करते हैं तो जैसे बाइबल मुकद्दस में अनाजील में लिखा है कि एक माली जब आता है और वो दरख्त को देखता है कि मैं हर साल यहां पर आता हूं और मैं इसमें फल नहीं पाता, इसको काट डालो, तो क्या माली खुश था? नो, he was angry because he was not producing fruit. Producing fruit, जब हमारी जिंदगी के अंदर रूह के फल लगते हैं तो खुदा खुश होता है. खुदा देखता है मेरे बच्चे मैच्योर हो रहे हैं और वो सीख रहे हैं. एक ही दिन में आपको पूरे फल नहीं लगेंगे, स्लोली जैसे जैसे आप डीप होंगे आपको फल लगने शुरू हो जाएंगे. मैं ये बातें देख रहा था, मैंने कहा देखा कि हमारी ज़िंदगी में जो पर्पस है वो क्या होना चाहिए. दाऊद की ज़िंदगी का पर्पस था कि वो खुदा को खुश रखे, इसीलिए खुदा ने उससे ये कहा कि ये मेरे दिल पसंद है. खुदा ने नूह को नहीं कहा, इब्राहिम को नहीं कहा, बड़े अंबिया आए, एक शख्स जिसकी ज़िंदगी में बड़े गुनाह भी आए, लेकिन फिर भी खुदा उससे कहता है कि एक ऐसा शख्स जो मेरे दिल के मुताबिक है. उसके अंदर क्या बात थी? क्योंकि दाऊद को जब भी रियलाइज होता कि वो उसने गुनाह किया है, गुनाह इंसानियत को जाहिर करता है, हमारी कमजोरी को जाहिर करता है, हमारी सिंफुल नेचर को जाहिर करता है. वी आर नॉट परफेक्ट ह्यूमन बीइंग. इसीलिए लिखा है सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है. सिवाय यस्सु के कोई कामिल नहीं है. एक ही शख्स है जो दुनिया में कामिल रहा, बाकी सब ने गुनाह किया. कोई किसी हिस्से में गुनाह करता रहा, कोई किसी हिस्से में गुनाह करता. आप देखिए इब्राहिम जिसे रास्तबाजों का बाप कहा जाता है, ईमानदारों का बाप, उससे कई गुनाह हुए. उसने कई ऐसी गलतियां, ब्लंडर मिस्टेक्स की जिसके बारे में खुदा ने उसे नहीं कहा था, उसने अपनी मर्जी से की. बहुत सारी गलतियों का जिक्र है, लेकिन फिर भी वो खुदा के साथ, चूंकि उसके अंदर ईमान की दौलत थी, और लिखा है बगैर ईमान के उसको पसंद आना ना. उसने अपने ईमान को दिखाया. खुदा ने बाकी सारी चीज़ों को कवर कर लिया अपनी फजल से, अपनी मोहब्बत से. आमीन, हालेलुया. बाइबल मुकद्दस में लिखा है, जब दाऊद की जिंदगी में मैं देखता था तो लिखा है, सर्च मी ओ गॉड, ओ नो माई हार्ट,
Try me and know my thoughts. 139 ज़बूर 139 verse 23 کہ खुदावंद मुझे जांच और पहचान मेरे ख्यालात को, देख मुझ में कोई गुनाह तो नहीं है। वो लोग जो खुदा को खुश करना चाहते हैं वो ऑलवेज सर्च करते रहते, कोई गलती तो नहीं मुझसे हुई, कुछ ऐसा तो नहीं हो गया इस हफ्ते में, कोई ऐसी बात तो नहीं हुई जिससे मेरा खुदा या पाक रूह मुझसे रंजीदा हो। जब आप शाम को बाइबल पढ़ते हैं, आप अपने ख्यालात की दुनिया में जाते हैं, आप अपनी सारी एक्टिविटीज़ को देखते हैं और कहते हैं कहीं पर मुझसे कोई ऐसी बात हुई हो, और आप फिर भी झुकते हैं कि खुदावंद तो मुझे धो, हो सकता है मुझसे ऐसी खताएं हुई, ख्यालात में हुई। बट सो मैनी Christians, they are not examining their self. That's why they are not pleasing God. We examine others, people. Oh, वो शख्स बड़ा ये करता है, वो बड़ा गुनहगार है जी, उससे नहीं हाथ मिलाना, वो बड़ा जी ये है ऐसे। पर खुदा तो गुनहगारों को पसंद करता है, प्यार करता है। We examine others. We don't examine ourselves. That's why we never please God. So it is important to examine. बाइबल मुकद्दस में जब मैं देख रहा था, बुक ऑफ जॉब 31 verse 6 में लिखा है, लेट गॉड वे मी, वो मेरा वजन करेगा। मैं इसको पढ़ना चाहता हूं। मैंने बहुत इंजॉय किया इस पूरे पैसेज को कि अय्यूब किस तरह से खुदा को खुश करता है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, अय्यूब की किताब उसका 31वां बाब, बुक ऑफ जॉब चैप्टर 31, जब वो अपनी आंखों से, दाऊद कहता है ना मुझे जांच, तो इसी तरह अय्यूब भी कहता है। वो क्या कहता है? अगर वर्स 1 पढ़ूं तो लिखा है, मैंने अपनी आंखों से अहद किया। अहद किसे कहते हैं? कवेनेंट। आई मेड अ कवेनेंट विद माई आइज। और अहद क्या करता है कि मैं फिर किसी कंवारी पर क्यों कर नजर करूं। बहुत सारे लोग खुदा को इसलिए भी खुश नहीं करते क्योंकि उनके अंदर लस्ट बसा हुआ है। बड़े बड़े प्रीचर्स भी हमने देखे, बड़ी बड़ी खबरें भी हमने देखी। लस्ट ये एक ऐसी लानत है, एक ऐसा गुनाह है। कई दफा बहुत सारे लोग गंदी फिल्में देखते हैं अपने सेल फोन पर, अपने कंप्यूटर्स पर। शादीशुदा लोग, शादीशुदा औरतें, जवान बेटे और बेटियां ऐसी टिकटॉक करती हैं, ऐसी एक्टिविटीज में हैं, अपने जिस्म को दिखाना, गंदगी की बातें करना। खुदा इन बातों को देख के खुश नहीं होता। क्या आप अपने जिस्म की नुमाइश करें? खुदा चाहता है कि हम पाक रहें। खुदा चाहता है कि हम अपने आप को कवर करें ताकि किसी के अंदर हमें देखकर लस्ट पैदा ना हो। समटाइम वी वांटेड टू बिकम अट्रैक्टिव, कि लोग हमें देखें। दैट्स डेंजरस, दैट्स डेंजरस, वेरी डेंजरस। इट इज नॉट अकॉर्डिंग टू द वर्ड ऑफ गॉड। जोब कहता है मैंने अपनी आंखों से अहद किया, फिर किसी कंवारी पर नजर नहीं करूंगा। तो क्या खुदा अय्यूब से खुश था? टेल मी। वो लोग जो खुदा के साथ अहदो पेमा करते हैं, अहद बांधते हैं, वो लोग जो खुदा के साथ कवेनेंट में ठहर जाते हैं, खुदावंद आज के बाद मेरी शादी हो गई, बस ये और मैं, हम एक दूसरे को देखेंगे, इसके बाद सारी मेरी माएँ और मेरी बहनें और मेरी बेटियां हैं। काश हम ऐसा करें, काश हम ऐसा सोचें, हमारी सोच ऐसी हो। आज अनफेथफुलनेस क्यों है रिश्तों के अंदर? शादीशुदा लोग, वो उनके अंदर लस्ट की डिजायर है, वो किसी बीवी का लालच करते हैं, किसी की बहन का लालच करते हैं, किसी को देखते हैं आंखों में जिनाकारी करते हैं। दोस्तों, कोई शख्स तो नहीं देख सकता, पर खुदा तो देख रहा है कि कितनी दफा हमने अपने आप को नापाक किया। और फिर हम कहते हैं जी मैं तो बड़ा पाक हूं, खुदा मुझसे क्यों खुश नहीं है? क्योंकि हमने उसको खुश नहीं किया। हम उस नाफरमान बेटे की मानंद है जो सब कुछ जानते हुए भी कई दफा सारे गुनाह करते जाते हैं।
मैं बाइबल मुकद्दस में से इसी देख रहा था, लिखा है क्योंकि ऊपर से खुदा की तरफ से क्या बखरा है और आलम बाला से कादर मुतलक की तरफ से क्या मिरास, क्या वो नारास्तों के लिए आफत और बद किरदारों के लिए तबाही नहीं। जो आज बद किरदारी में हैं, ये याद रख लें, तबाही आने वाली है और उस दिन उस तबाही से हम बचेंगे नहीं। तबाही आने वाली है। लिखा है क्या वो मेरी राहों को नहीं देखता। जब आप गुनाह करते हैं, आप अपनी जिंदगी के पर्पस से हट जाते हैं, जिस पर्पस के लिए खुदा ने मुझे और आपको पैदा किया। जब मैं और आप उस पर्पस से हट जाते हैं और ऐसे काम करते हैं जो खुदा के कलाम के अगेंस्ट हैं, वी डोंट ग्लोरीफाई जीसस, वी डोंट ऑनर होली स्पिरिट, कि खुदा का रूह मुझ में बसा हुआ है। अगर मैं ये कहता हूं कि खुदा का रूह मेरे अंदर बसता है, तो मैं क्या खुदा को मैं खाने में लेकर जाऊंगा? क्या मैं खुदा को किसी क्लब में लेकर जाऊंगा? क्या वहां पर खुदा खुश होगा? क्या जब मैं आंखों से देखूंगा किसी कंवारी को, तो मेरे अंदर बैठा खुदा खुश होगा? जो मेरी सोचों को पढ़ सकता है, मेरे ख्यालात को पढ़ सकता है? नो। मैं अपनी जिंदगी के पर्पस को तबाह और बर्बाद कर रहा हूं। अय्यूब कहता है क्या वो मेरी राहों को नहीं देखता, मेरे सब कदमों को नहीं गिनता। गौर कीजिए, हम सर के बालों की बात करते हैं कि उसने गिने हुए हैं, आपके कदम भी गिने हुए हैं। आप कहां पर गए, कहां पर कितने कदम आपने दुनिया में नापने हैं, कितने कदमों के बाद हमारी जान इस जमीन से निकल जाएगी और हम कब्र में चले जाएंगे। गॉड नोस। खुदा सब चीजों को जानता है। और फिर आगे बड़ी एक और बात कहता है, अगर मैं बतालत से चला हूं तो मेरे पांव ने दगा के लिए जल्दी की। और फिर लिखा है तो मैं ठीक तराजू में तोला जाऊं ताकि खुदा मेरी रास्ते को जान ले। खुदा के हाथ में एक तराजू है जिसमें हम तोले जाएंगे, और उस तराजू के अंदर हम कितना निकलते हैं ये खुदा को पता है। जब वो तोलेगा तो फिर देखेगा कि उसने हमें अपनी बादशाहत में शामिल करना है या शरीरों के खाना में डाल देना है, ये उसके हाथ में है। सो खुदा को खुश करना, खुदा को पसंदीदा अपने किरदार से करना, ये हमारी जिंदगी का बहुत बड़ा मकसद है। दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। खुदावंद यीशु मसीह की एग्जाम्पल से हम सीखते हैं कि उन्होंने अपनी जिंदगी में एक मकसद रखा। क्योंकि कोई भी बात जब हम सीखते हैं तो सबसे बड़ी मिसाल हमारे पास यीशु मसीह की है। किसकी है? सब बोलिए, किसकी है? हम इंसानों की मिसाल देते हैं, उनमें भी खामियां हैं, पर यीशु के अंदर कोई खामी नहीं थी। वो कामिल इंसान और कामिल खुदा था। बशरियत और कुदरत, बुजुर्गी उसके अंदर थी। वो कामिल इंसान और खुदा जमीन पर चलता फिरता, जो दिलों के ख्यालात को भी जानता है। मैं बाइबल मुकद्दस में से देख रहा था अल मसीह की इस मिसाल को कि खुदावंद यीशु मसीह ने किस तरह से खुदावंद के नाम को जलाल दिया। वो अपने मकसद को समझते थे। लूक चैप्टर 4 वर्स 18 and 19 यहां पर लिखा है, खुदा का रूह मुझ पर है इसलिए कि उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया। उसने मुझे भेजा कि कैदियों को रिहाई और अंधों को बेनाई पाने की खबर सुनाऊं और कुचले हुओं को आजाद करूं। इंग्लिश में लिखा है, he knew his purpose. The Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to proclaim that captives will be released, that the blind will see, that the oppressed will set free.
اس نے مجھے کیوں بھیجا؟ کبھی آپ نے غور کیا ہے آپ کیوں اس دنیا میں پیدا ہوئے؟ میں کیوں اس دنیا میں پیدا ہوا؟ میری ماں کے اندر، میرے باپ کے اندر ملینز آف سیل تھے، ان میں سے چند سیل وجود میں آئے جن میں سے میں بھی اور آپ بھی ہیں، اور ان سیل کے اندر خدا نے ایک شکل بخش دی، اور اس شکل میں خدا نے اپنی صورت کو رکھا تاکہ میں اور آپ لیونگ ٹیسٹمنی بن جائیں۔ ہم خدا کے جلال کو، لکھا ہے تم خدا کا مقدس ہو، اور اپنے بدنوں سے خدا کے نام کو جلال دو۔ How much we are glorifying God through our bodies. کتنا، یہ مجھے اور آپ کو سوال کرنا ہے اپنے آپ سے۔ المسیح کی زندگی میں یہ بات تھی۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے انہوں نے کہا خدا کا روح مجھ پر ہے۔ 30 سال رہنے کے بعد جب وہ ہیکل میں گئے اور انہیں صحیفہ پڑھنے کے لیے کہا، دیٹ واز دا ڈے جب انہوں نے یسایہ کے صحیفے کو پڑھا اور کہا اور آج یہ نوشتہ پورا ہوا۔ انہوں نے کہا یہ نوشتہ تو مسیح کے لیے تھا، تو مسیح نہیں ہے، تو یوسف کا بیٹا ہے، تو مریم کا بیٹا ہے، یو کین بی مسیح، جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے۔ اور بائبل میں لکھا ہے انہوں نے اسے پہاڑ سے پھینک دینا چاہا اور یسوع بچ کے ان میں سے نکل گیا۔ لیکن جب ان کا ٹائم آیا، ہی پروکلیمڈ ہز پرپس، کہ میرا پرپس کیا ہے پیدا ہونے کا، اور پرپس کیا تھا کہ میں رہائی دوں، روح مجھ پر ہے، اور مجھے غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے مسا کیا۔ اس نے مجھے قیدیوں کو رہائی اور اندھوں کو بینائی پانے کی خبر سناؤں، میں ان کو بتاؤں کہ دیر از اے گڈ نیوز، آپ کو برکت مل سکتی ہے۔ جب وہ پہاڑ پر گئے اور ان کا چہرہ نورانی ہو گیا تو وہاں پر شاگرد تھے ان کے ساتھ، تو یہاں پہ لکھا ہے وہ یہ کہہ ہی رہا تھا تو دیکھو ایک نورانی بادل نے ان پر سایہ کر لیا، اور اس بادل میں سے آواز آئی، یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں، اس کی سنو۔ اوپر سے آواز آتی ہے، شاگرد اس آواز کو سن رہے ہیں پر وہ دیکھ نہیں رہے۔ پطرس کہتے ہیں یہاں پہ خیمے نہ بنا لیں، آواز آ رہی ہے یہ میرا پیارا بیٹا ہے، اس کی سنو، اور یسوع کا چہرہ نورانی ہو گیا۔ اوپر سے آواز آئی کیونکہ یسوع مسیح نے اپنی زندگی میں اس مقصد کو پورا کیا جس مقصد کے لیے وہ اس دنیا میں آئے۔ میں اور آپ بھی اسی مقصد کے لیے پورے ہوئے ہیں۔ میرے اور آپ کی زندگی میں بھی خدا نے ایک مقصد رکھا ہے، اور اگر ہم اسے پورا نہیں کر رہے تو کوئی آواز نہیں آنی، یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ کیا کبھی آپ نے سوچا روح القدس یہ آپ کو کہہ رہا ہو، کان میں آپ کی آواز آئی ہو، یس آئی ایم پلیزڈ، آئی ایم ہیپی، آپ کی ڈیلی لائف سے آپ کے اندر سیٹسفیکشن ہوگی۔ بائبل میں لکھا ہے آدمی کا ضمیر خدا کا چراغ ہے۔ بائبل میں لکھا ہے آپ کے ذہن کے اندر خدا جب کمیونیکیٹ کرتا ہے تو وہ آپ کو کئی دفعہ ڈسٹرب کرتا ہے، یو آر ناٹ ڈوئنگ رائٹ تھنگ، ڈو اٹ دس وے، پر ہم اس کے اوپر اوور کم آتے ہیں، ہم کہتے ہیں نہیں یہ میں ایسے کروں گا۔ کیا کبھی روح القدس نے انٹروین کیا اور آپ کو کہا آپ جو کام کر رہے ہیں، روح القدس کہہ رہا نو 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 آئی ایم ناٹ پلیزڈ، آئی ایم ناٹ ہیپی، جو تو کر رہا ہے یہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن پھر بھی ہم کرتے رہے۔ لیکن یسوع مسیح نے کیا کیا؟ جیسے ہی پیدا ہوئے وہی کام کیا۔ ایک ایک دن ان کی زندگی کیلکولیٹڈ تھی، اور اوپر سے آواز آتی ہے یہ میرا پیارا جس سے میں خوش ہوں۔ باپ اپنے بیٹے کو کہہ رہا ہے۔ کیا کبھی میں اور آپ بھی اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں یسوع مسیح کے قبول کرنے کے وسیلہ سے؟ کبھی آپ کو یہ آواز آئی ہے خیالوں میں، خواب میں؟ روح القدس نے کہا یس مائی ڈیئر ڈاٹر آئی ایم پلیزڈ، یو آر ورکنگ ہارڈ، یو کین بی پرفیکٹ۔ ایک چیز آپ کو بتاؤں، ڈونٹ اسٹرگل فار کہ آپ پرفیکشنز میں چلے جائیں۔ پرفیکشن ہماری زندگی میں کبھی بھی نہیں آئے گی، اور پرفیکٹ لوگ خدا کو، یہ نہیں کہ خدا نے پرفیکٹ لوگ، اگر خدا چاہتا تو شریعت کو ماننے والے، کیا پالوس پرفیکٹ نہیں تھا جو نقطوں کو بھی سمجھتا تھا شریعت میں یہ چیز
کہاں پر ہونی چاہیے؟ وی آر ناٹ پرفیکٹ، وی آر امپرفیکٹ، لیکن خداوند کو وہ لوگ پسند آتے ہیں جو سٹرگل کرتے ہیں، جو اپنے گناہ کو تسلیم کرتے ہیں، جو جھک جاتے ہیں. خداوند میں روز کوشش کرتا ہوں اس بیماری سے، اس گناہ سے نجات پانے کی، مجھے معاف کر دے، میں اس سے چھوٹنا چاہتا ہوں، خداوند تو مجھ پہ رحم کر. خداوند ایسے لوگوں کو پیار کرتا ہے اور ان کو چن لیتا ہے اور برکت دیتا ہے. بائبل میں لکھا ہے ایک اور جگہ پر، John chapter 8 verse 29, Gospel of John chapter 8 verse 29, Jesus said, He always did those things that pleases Him. اور جس نے مجھے بھیجا وہ میرے ساتھ ہے، اس نے مجھے اکیلا نہیں چھوڑا، کیونکہ میں ہمیشہ وہی کام کرتا ہوں جو اسے پسند آئے. میرے پیچھے بولیے، میں ہمیشہ وہی کام کرتا ہوں جو اسے پسند آئے. یہ کون تھا کہہ رہا؟ اچھا چرواہا جس کے ہم فالوور ہیں. کیا میں اور آپ اپنی زندگی کی ڈیڈز، زندگی کے کام ویسے ہی کرتے ہیں جو خدا کو پسند ہیں؟ ویری ویری امپورٹنٹ تھنگ. دوستو، بائبل یاد کرنے سے ہماری نجات نہیں ہے. ہم غیر قوموں کی طرح رٹا لگا لیں، میسج ورسز بولیں، بتائیں، بڑی انفارمیشن بتائیں، ہسٹری کو بتائیں اور اپنا روب جھاڑیں لوگوں کے اوپر. نو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑنا، کیونکہ ابلیس سے بڑا ہسٹورین اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا. طاقتور، اس کے پاس بڑی انفارمیشن ہے. جادوگروں کے پاس بڑی انفارمیشن ہے. خداوند کو کون لوگ پسند ہیں؟ جو لوگ وہ کام کریں جو خدا کو پسند آئیں. خدا کو خوش کرنے کے لیے آپ کو وہ کام کرنے پڑیں گے جو خدا کو پسند آئے، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ خداوند آپ کی زندگی سے کس طرح سے خوش ہے. جیسس سیڈ ویری کانفیڈنٹلی کہ میں وہی کرتا ہوں جو باپ کو پسند آتے ہیں. کسی نے پوچھا عدالت کا دن کون سا ہے شاگردوں میں سے؟ خداوند یسوع بتا سکتے تھے، چل یار یہ تو میرے شاگرد ہیں. انہوں نے کہا نہیں، یہ میرے پاس اختیار نہیں ہے، یہ باپ کے پاس ہے. وہاں پر بیٹے نے باپ سے لوور کیا اپنے آپ کو. امیجن کیجئے، وہ کہہ سکتا تھا کہ یس میں سب کچھ کر سکتا ہوں، لیکن وہ ہر جگہ وہ گیا اور اس نے کہا میں اس لیے آیا کہ میں اپنے باپ کا جلال ظاہر کروں. میں اور آپ کس لیے پیدا ہوئے ہیں؟ کہ اپنے باپ کا جلال ظاہر کریں. ایلوہیم، ادونائے، یسوع ہماری زندگی سے نظر آنا چاہیے. اگر نہیں آ رہا تو آج ایک مشکل ہے. کسی جگہ پہ میں یہ پڑھ رہا تھا کہ ایک شخص کہتا ہے میں اسرائیل جانا چاہتا ہوں، اور وہاں پر کوئی سینا پہ جا کے، میں پہاڑی پہ جا کے 10 احکام زبانی تمہیں سناؤں گا. پاسٹر کو بتا رہا تھا، وہ کہہ رہا ہے کہ تجھے کوئی سینا پہ جا کے 10 احکام یا اسپرچل بننے کی ضرورت نہیں ہے. کہ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سی کہ تو وہاں پہ کتنا نالجبل ہے، کتنا اسپرچل ہے. یہ احکام جو تو مجھے سنانا چاہتا ہے، آئی وانٹ یو ٹو کیپ اٹ. میں یہ چاہتا ہوں کہ تو ان کو مانے اور اپنے گھر میں ہی رکھے اور ان پر چلے. یو انڈرسٹینڈ واٹ آئی مین؟ کئی دفعہ ہم ان جگہوں کی زیارت کرنا چاہتے ہیں، کئی دفعہ ہم سوچتے ہیں وہاں پر جا کر پتھروں کو چومنے سے، انہیں ہگ کرنے سے، وہاں پر کینڈلز جلانے سے ہمارے گناہ معاف ہو گئے. ہم بھی دنیا داری کی طرح سے چلتے ہیں. اٹس ویری گڈ اگر آپ کو چانس ملتا ہے کہ آپ اس جگہ پر جائیں اور بائبل کو دیکھیں کہ کس طرح سے ہوا، لیکن ہمارا مقصد یہ نہیں کہ اگر میں کوئی سینا پر یسوع مسیح کی قبر کو میں نے زیارت کر لی اور میں نے ان جگہوں پر گیا تو میں پاک ہو گیا. نو، جو نہیں جا سکے اس کا مطلب وہ تو بڑے ان لکی لوگ ہیں. خدا کیا چاہتا ہے؟ کہ ہم وہ کام کریں جو اس سے پسند ہے، وہ کام کریں جو خدا چاہتا ہے. ہم چوری نہ کریں، خدا چاہتا ہے ہم جھوٹ نہ بولیں، خدا چاہتا ہے ہم اس کے دن کو اول درجہ دیں. خدا چاہتا ہے اس کی زندگی میں، خدا یہ چاہتا ہے کہ خداوند ہماری زندگی میں ٹاپ پر ہو، نمبر 1. دوسرا حکم یہ ہے کہ ہم اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت کریں. خدا چاہتا ہے ہماری زندگی میں پیار اور محبت کا دریا ہو.
اور جب خدا ہماری زندگی میں اپنے پرپس کو پورا ہوتے ہوئے دیکھتا ہے تو پھر خدا خوش ہوتا ہے۔ آمین، we believe that۔ بائبل مقدس میں پال یہ کہتا ہے، بک آف گلیشینز چیپٹر 1 ورس 10 میں، غلطیوں کا خط پہلا باب اس کی 10 آیت، یہاں پر یہ کہتا ہے، جیسا ہم پیشتر کہہ چکے ہیں ویسا ہی اب میں پھر کہتا ہوں کہ اس خوشخبری کے سوا جو تم نے قبول کی، اگر کوئی تمہیں اور خوشخبری سناتا ہے تو ملعون ہے۔ اب غور کیجئے، اب میں آدمیوں کو دوست بناتا ہوں یا خدا کو؟ کیا کہتا ہے پال؟ میں آدمیوں کو دوست بناتا ہوں یا خدا کو؟ کہتا ہے کیا آدمیوں کو خوش کرنا چاہتا ہوں؟ اگر اب تک آدمیوں کو خوش کرتا تو مسیح کا بندہ نہ ہوتا۔ بڑے پریچرز ہیں جو آدمیوں کو خوش کرتے ہیں، بڑے لوگ ہیں جو آدمیوں کو خوش کرتے ہیں، بڑے لوگ ہیں، بڑی آرگنائزیشنز ہیں جو آدمیوں کو خوش کرتے ہیں، کانگریگیشنز کو خوش کرتے ہیں اکارڈنگ ٹو دیئر نیڈ اور دیئر لیول۔ ایسے میسیجز دیتے ہیں جس میں گیزم، لیسبین اور یہ چیزیں بھی سب روا ہیں، سب چیزیں ٹھیک ہیں، not according to the Bible۔ پاسٹر وہ کہتے ہیں او اٹس اے ہیومن رائٹس، میں یہ سمجھتا ہوں جو کلام میں لکھا ہے صرف وہی رائٹ ہے، کوئی اور چیز رائٹ نہیں ہے۔ جو خدا کے کلام کے خلاف جاتی ہے، چاہے وہ کتنی بھی اچھی ہے، لیکن اگر وہ اس بائبل کے خلاف ہے تو وہ چیز رائٹ نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے اگر میں آدمیوں کو خوش کرتا تو مسیح کا بندہ نہ ہوتا۔ کئی دفعہ ہم بہت سارے ایسے کام کرتے ہیں، اور یار اب دوست تھے، یاری ہے، دوستی ہے، اب یہ کرنا تھا، پادری صاحب کیا ہو گیا؟ تو پال یہ کہتا ہے اگر میں آدمیوں کو خوش کرتا تو مسیح کا بندہ نہ ہوتا۔ We are not living here to please men. We are not born to please our families. We are not born to please our government. جو چیزیں خدا کے کلام کے اگینسٹ ہیں ہمیں وہاں پر کھڑا ہونا ہے، چاہے سر کٹ جائے، چاہے گولی لگ جائے، صدرک مسک ابد نجو کی مانند ہمیں یہ کہنا ہے اول تو ہمارا خدا بچانے پر قادر مطلق ہے، پر اگر وہ نہیں بھی بچائے گا تب بھی ہم اس بت کو سجدہ نہیں کریں گے، اس گندگی کے آگے نہیں جھکیں گے، ہم پاکیزگی میں زندگی بسر کریں گے، کیونکہ ہم خدا اور اس کے روح کو خوش کرنا چاہتے ہیں۔ بائبل یہ بتاتی ہے، پال کہتا ہے میں آدمیوں کو نہیں خوش کروں گا۔ وہ تو اتنی کلیسیاں اس نے بنائی، اگر وہ انہیں خوش کرتا رہتا تو وہ تو بیچارہ گم ہو جاتا۔ آج لوگ پاسٹر سے یہ توقع کرتے ہیں جو میں چاہتا ہوں پاسٹر وہ پریچ کرے، اور بہت سارے پاسٹرز ایسا کرتے بھی ہیں۔ خدا نہ کرے کہ ایسی عنصر مجھ میں بھی پیدا ہو۔ اس دن میں یہ دعا کرتا ہوں میں اس دنیا سے چلا جاؤں۔ اگر خدا کے کلام کے اگینسٹ کوئی بھی بات آدمیوں کو خوش کرنے کے لیے ہو، نو وے۔ جو سچ ہے وہ سچ ہے۔ آپ کام پر ہیں، آپ کی کچھ ویلیوز ہیں، آپ کی کچھ کنوکشنز ہیں، اگر کچھ دوست، کچھ لوگ آپ کو آپ کی کنوکشن سے ہٹانا چاہتے ہیں، یو ہیو ٹو ٹیک سٹینڈ۔ میرے ایک عزیز تھے، وہ اس کینیڈا میں آئے کئی سال پہلے، تو انہوں نے کہا، ایک ان کا دوست، دونوں کینیڈا میں آئے اور میں نے ان کو دیکھا کہ وہ ہر وقت، اس کی شادی ہوئی، اب ان کی ڈائیورس ہو گئی، بچے جوان ہیں، لیکن نام میں نہیں مینشن کر سکتا۔ ہوا کیا، وہ جب شخص ادھر آیا تو اس نے بہت ساری دوستیاں پال لیں اپنے کام پر، ادھر ادھر، اور گندگی کی لائف گزارنی شروع کی، اور اس نے اس دوست کو بھی ابھارنا شروع کیا جو بالکل ٹھیک تھا۔ اس نے کہا یار وی آر کینیڈین ناؤ، اٹس کینیڈا، بیوی گھر میں ہے، باہر تو کچھ دوستی ہونی چاہیے۔ اس دوست نے مجھے یہ بتایا کہ میں نے اسے کہا آئندہ کے بعد تو نے میرے گھر قدم نہیں رکھنا۔ جو اپنی بیوی اپنے بچوں کے ساتھ وفادار نہیں، وہ کل کو میرے گھر میں آ کے میری بیوی کو بھی خراب کرے گا۔ کین یو امیجن دیٹ؟ یو ہیو ٹو ٹیک اسٹینڈ کہ آپ آدمیوں کو خوش کر رہے ہیں
کہ جی فلاں نے میرے ہاتھ میں پیالہ دے دیا، فلاں نے مجھے یہ کر دیا، تو اب کرنا ہی تھا، فلاں نے مجھے زناکاری میں لگا دیا، فلاں نے مجھے جھوٹ بولنے پر مجبور کیا، چوری کرنے پر مجبور کر دیا۔ کئی لوگ کہتے ہیں جی میں رشوت نہ لیتا تو میرا باس مجھے وہ جاب سے نکال دیتا، لیکن اوپر ایک اور باس ہے، وہ آپ کو نئی جاب دے دیتا، کیونکہ خدا ان کو پسند کرتا ہے جو آدمیوں کو خوش نہیں کرتے، خدا کو خوش کرتے ہیں۔ اور یسوع مسیح نے اپنی زندگی میں اس پرپس کو رکھا، پلیزنگ گاڈ انسٹیڈ آف پلیزنگ مین۔ اور پھر آگے لکھا ہے بائبل مقدس میں 1 Thessalonians chapter 2 verse 4، بالکل ہم آخر میں ہیں، پھر ہم خداوند نے چاہا تو اسی سٹڈی کو ہم آگے کنٹینیو کریں گے۔ بائبل میں لکھا ہے، بلکہ جیسے خدا نے ہم کو مقبول کر کے خوشخبری ہمارے سپرد کی، ویسے ہی ہم بیان کرتے ہیں۔ غور کیجئے پال پھر کیا کہتا ہے، آدمیوں کو نہیں بلکہ خدا کو خوش کرنے کے لیے جو ہمارے دلوں کو آزماتا ہے۔ کہتا ہے وہ خوشخبری کا پیغام، میں غلط تعلیم نہیں دوں گا، میں غلط باتیں نہیں بیان کروں گا، میں وہ بات کروں گا جو صحیح ہے، آدمیوں کو نہیں بلکہ خدا کو خوش کرنے کے لیے جو ہمارے دلوں کو آزماتا ہے، کیونکہ تم کو معلوم ہی ہے کہ نہ کبھی ہمارے کلام میں خوش آمد پائی گئی، نہ وہ لالچ کا پردہ بنا، خدا اس کا گواہ ہے، اور ہم نہ آدمیوں سے عزت چاہتے ہیں، نہ تم سے اور نہ اوروں سے، اگرچہ مسیح کے رسول ہونے کے باعث تم پر بوجھ ڈال سکتے تھے، بلکہ جس طرح ماں اپنے بچوں کو پالتی ہے اسی طرح ہم تمہارے درمیان نرمی کے ساتھ رہے۔ بتاتا ہے کہ میں نے تو بھائیو تم سے کوئی توقع نہیں کی، میں صرف اس لیے خدمت کرتا ہوں، اس لیے نہیں کہ مجھے تمہارے ہدیے چاہیے تھے۔ یہاں پر ہدیوں کی بات ہو رہی ہے، کلیسیا سے وہ بات کر رہا ہے کہ میں تمہارے ہدیوں کے لیے منادی نہیں کر رہا کہ میرا کلام سن کے تم اچھی ٹائٹس دو گے اور مجھے بہت پیسے مل جائیں گے۔ نو، آئی ایم اکاؤنٹیبل، آئی ایم ہیئر ٹو پریچ گڈ نیوز، آئی ایم ہیئر ٹو پلیز گاڈ ناٹ مین۔ میں خدا کو خوش کرنے کے لیے آیا ہوں، آدمیوں کو خوش کرنے کے لیے نہیں۔ اس لیے دوستو میں یہ چاہتا ہوں ایک لمحے کے لیے ہم اپنے قدموں پر کھڑے ہوں۔ دوستو ہم آپ کے شکر گزار ہیں ان پروگرامز کو دیکھنے کے لیے، اور آپ کی ساری انکریجمنٹ کے لیے، آپ کی ساری دعاؤں کے لیے ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ ضرور اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، سوشل میڈیا میں بھی آپ ہمارے ساتھ کنیکٹ ہوں، اور ان کو شیئر بھی کیجئے تاکہ بہت سارے لوگوں تک زندگی بخش کلام پہنچ سکے۔ God bless you.